बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी को धमकियों से मुतलिक जो केस था उसकी आज समाअत थी और आज एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को अदालत में पेश होना पड़ा और वो सख्त सिक्योरिटी में पेश हुए और आज उन्होंने मीडिया के साथ भी बातचीत की है। वो भी आप लोगों को हम सुनाएंगे और आज की केस की मुकम्मल तफसीलात आज के इस प्रोग्राम में आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करेंगे। नाजरीन, आज इमरान खान की जानिब से खातून जज ज़ेबा चौधरी को आतंकियों से मुतल्लिक केस की समाअत इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज राजा जवाद अब्बास ने की, जबकि इमरान खान खुद भी अदालत में आज पेश हुए और प्रोसिक्यूटर राजा रिजवान अब्बासी ने अदालत को बताया कि पिटिशनर ने अभी तक तफ्तीश ज्वाइन नहीं की है, जबकि इमरान खान के वकील ने कहा कि तफ्तीशी ऑफिसर के पास इमरान खान का बयान मौजूद है। प्रोसिक्यूटर बताए कि उन्होंने टाइम लेना है या बेस करनी है। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जीआईटी ने इमरान खान को 3 नोटिस भेजे हैं, इमरान खान तफ्तीश के लिए पेश हो जाएं। उस दौरान बाबर एवान जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने कहा कि प्रोसिक्यूटर कानून के जिस सेक्शन का हवाला दे रहे हैं उसमें मुल्जिम नहीं गवाहों का जिक्र है। ये कहाँ लिखा है कि पुलिस के सामने पेश होकर ही शामिल तफ्तीश होना है। उस दौरान जज ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि इमरान खान की खुद मौजूदगी कैसे ज़रूरी है। सेक्शन 160 पढ़े, जिसमें स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने सेक्शन 160 को पढ़कर उन्होंने बाकायदा अदालत में सुनाया है। और बाबर एवान जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने कहा कि मैं भी ये पढ़ना चाहता हूँ। इसमें लिखा है कि तफ्तीशी गवाहान को बुला सकता है। इमरान खान इस केस के गवाह नहीं है। कानून असेंबली बनाती है, इसमें कोई इजाफा कोई भी खुद नहीं कर सकता है। मैंने बयान लिख कर दिया है जिसे रिकॉर्ड पर भी नहीं लाया गया है। ये अदालत नाकिस तफ्तीश पर पुलिस वालों को सजा देने का भी इख्तियार रखती है। उन्होंने ज़िमनी में क्यों नहीं लिखा कि मुल्जिम का वकील आया और बयान जमा कराया है। इमरान खान के वकील के बयान पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि ये कहाँ लिखा है कि तफ्तीश में मुल्जिम के बजाय वकील पेश हो जाएं। ये तफ्तीशी ऑफिसर पर मुनस्सिर है कि वो तफ्तीश का क्या दायरा कार इख्तियार करता है। अदालत ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर को टोकते हुए कहा कि इसमें अदालत भी क्या मुदाखलत नहीं कर सकती है, जिस पर स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अगर इन्हें सिक्योरिटी खदशात हैं तो सिक्योरिटी रियासती जिम्मेदारी है कि उसको सिक्योरिटी दे दे। बाबर एवान ने कहा कि पुलिस वाले इमरान खान को सिक्योरिटी देने वाले नहीं बल्कि उन्हें घेरने की कोशिश कर रहे हैं और इमरान खान तो वो अपनी सिक्योरिटी पर ज़्यादा भरोसा करते हैं। उस पर जज ने कहा कि सिक्योरिटी पर इन्सार तो करना वो दूसरे नंबर पर आता है, सबसे पहले तो खुदा पर ज़्यादा भरोसा होना चाहिए। अदालत ने पुलिस के सामने शामिल तफ्तीश होने के लिए खुद आपस में तरीका तय करेंगे। अदालत का कहना था कि आप पुलिस के सामने पेश होना है या नहीं है, उसका तरीका क्या होना चाहिए, उस पर आप आपस में बैठकर बात करें और पुलिस के सामने शामिल तफ्तीश होने पर हम कोई आर्डर पेश नहीं करेंगे या हम कोई आर्डर नहीं दे देंगे। उसके अलावा इमरान खान के वकील बाबर एवान ने अदालत से दरखास्त की कि इमरान खान की गाड़ी को जुडिशल कम्प्लेक्स के अंदर आने की इजाज़त दी जाए, जिस पर जज ने कहा कि ये बात आप पहले बता देते, हम पहले ही इजाज़त दे देते। जज ने बाबर एवान से इस्तफसार किया कि क्या इमरान खान शामिल तफ्तीश हुए, पूछा उससे बाकायदा कि तफ्तीश में वो शामिल हुए हैं या नहीं हुए हैं, जिस पर बाबर एवान ने कहा कि इमरान खान शामिल तफ्तीश हो गए हैं। तफ्तीशी अफसर ने खुद बताया था कि बजरिए वकील शामिल तफ्तीश होना है। यानी बाबर एवान ये कहना चाह रहे थे कि शामिल तफ्तीश ज़रूर हुए हैं लेकिन वकील के ज़रिए हुए हैं, वो खुद नहीं हुए। जबकि स्पेशल प्रोसिक्यूटर ये कह रहा था आज पूरी इस समाअत के दौरान कि वो खुद इमरान खान जो हैं 3 नोटिस हम भेज चुके हैं लेकिन वो शामिल तफ्तीश होकर अपना बयान नहीं दे रहे हैं, जिस पर वो बार बार बाबर एवान कह रहे थे कि वो सेक्शन 160 का हवाला दे रहे थे कि उसमें ये लाजिम नहीं करार दिया गया है कि कहीं भी कि वो खुद मुल्जिम आकर पेश होकर तफ्तीश का हिस्सा बने।
عمران خان کے وکیل نے مزید کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقدمہ اخراج کی درخواست پر نوٹس ہو چکا ہے اور پولیس نے ہائی کورٹ کو غلط بتایا کہ عمران خان شامل تفتیش نہ ہوئے۔ عدالت نے کہا کہ تفتیشی آفیسر شفاف انویسٹیگیشن کر کے پیش رفت سے آگاہ کریں، اور تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان کو 3 نوٹسز بھیجے ہیں، جس کے حوالے سے میں نے پہلے ذکر بھی کیا ہے، لیکن عمران خان ابھی تک کسی بھی تفتیش میں شامل نہیں ہوئے۔ وکیل کے ذریعے ایک بیان دیا تھا جس پر کہا تھا کہ میں خود پیش ہوں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج راجہ جواد عباس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ آپ تک بیان پہنچا جسے آپ نے ریکارڈ کا حصہ نہیں بنایا، اس سے آپ کی بدنیتی ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ اسپیشل پروسیکیوٹر کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جو ریکارڈ ایک دفعہ بیان ریکارڈ ہو چکا تھا، بے شک اگر وکیل نے کیا ہے تو بھی یا عمران خان خود پیش ہوئے ہیں تو بھی آپ نے اس کو ریکارڈ کا حصہ نہیں بنایا، تو اس پر جو ہے وہ آپ بدنیتی ثابت ہوتی ہے اس سے۔ اور عدالت نے پروسیکیوٹر کو باقاعدہ ہدایت کی کہ اس معاملے پر جی آئی ٹی کی تشکیل کے لیے عدالت کی رہنمائی کریں۔ ایف آئی آر کے اندراج کو کتنے دن ہوئے ہیں اور جی آئی ٹی تاخیر سے کیوں بنی؟ یہ جس کرائم کا ذکر آپ کر رہے ہیں وہ ہے ہی تقریر کا معاملہ، آپ کو اس کے لیے ذاتی حیثیت میں ملزم کیوں چاہیے؟ معاون پروسیکیوٹر نے کہا کہ تفتیشی آفیسر نے ملزم سے سوال جواب کرنے ہیں، ملزم آئیں تفتیش میں شامل ہو، اگر تفتیشی آفیسر نے بلایا ہے تو ملزم کو پیش ہونا ضروری ہے۔ یہ کہہ رہے تھے معاون جو پروسیکیوٹر ہیں وہ۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جج تھے انسداد دہشت گردی کی عدالت کے، انہوں نے عمران خان کے وکیل سے پوچھا کہ کیا آپ کو جی آئی ٹی میں بیان ریکارڈ کرانے میں کوئی مشکل ہے؟ اب جج صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ عمران خان کے وکیل سے پوچھ رہے ہیں کہ جی آئی ٹی میں پیش ہونے کے لیے آپ کو کوئی مشکل تو نہیں ہے، جس پر بابر ایوان نے جواب دیا کہ لیاقت علی خان سے لے کر ابھی تک کئی لیڈرز جو ہیں وہ مارے جا چکے ہیں، عمران خان کو سیکیورٹی خدشات ہیں، یعنی وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بھائی جی آئی ٹی میں پیش ہونا عمران خان نہیں چاہتے ہیں اور وہ پیش نہیں ہونا چاہتے۔ عدالت نے پوچھا، حکم نہیں دیا بلکہ پوچھا کہ آپ کو ریکارڈ اپنا بیان ریکارڈ کروانے میں پیش ہونے کے لیے کوئی مشکل تو نہیں ہے؟ تو انہوں نے لیاقت علی خان سے لے کر اب تک کا حوالہ دیا اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کے لیے سیکیورٹی خدشہ ہے، لہٰذا وہ پیش نہیں ہو سکتے ہیں۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد عمران خان کی عبوری ضمانت میں 20 ستمبر تک توسیع کر دی ہے اور کہا ہے کہ اگلی سماعت دوپہر 2 بجے ہوگی تاکہ لوگوں کو مشکلات پیش نہ آئے۔ یہ تھی وہ کمپلیٹ آج کے کیس کی سماعت کے درمیان جو ریمارکس پیش ہوئے ہیں، اس کی مکمل تفصیلات ہم نے آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش کی۔ ابھی عمران خان نے عدالت کے باہر کھڑے ہو کر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا تھا وہ ہم کمپلیٹ آپ لوگوں کو سناتے ہیں، یہ سنیے۔ سب سے جو مجھے تکلیف ہے کہ کسٹوڈیل ٹارچر پیچھے رہ گئی ہے، جو ساری دنیا میں کنڈیم کرتے ہیں کہ جیل کے اندر ڈال کے کسی کو صرف تشدد ہی نہ کرو، اس کے اوپر اس کے جنسی تشدد کریں۔ تو یہ جو دہشت گردی کا آج یہ جو کیس ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کے لیے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ساری دنیا میں یہ جب بات جائے گی اور گئی ہے بات، یہ ہمارے ملک کی توہین ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔